Assalamualaikum everyone. I am Seema Sheikh, Group Leader of Burnish Buddies. First of all, I would like to congratulate Farzana and CMM for their first anniversary. It's been great working with Farzana and her team to make this event possible. Welcome to our event. Hope you all have a wonderful evening. Assalamu alaikum. Good evening, girls and ladies and our brothers. Right, Seema ji and Saira ne obviously काफी कुछ बोल दिया. मैं थोड़ा सा Burnish Buddies के बारे में बोलूँगी. Anybody understand? कोई समझ? Can everybody understand Punjabi? Yes. Yeah. Okay. Go. Yeah. Right. Burnish Buddies इतना अच्छा प्लेटफॉर्म है ना. Especially अगर मैं अपनी बात करूँ ना. I recently lost my husband 4 months ago. And Burnish Buddies are a big sport for me. And I was going in depression, but alhamdulillah, I recovered. So I recommend everybody join us. And there is exercise, chit-chat, snacks, only 2 pounds. So please come and join us. You'll enjoy. And what else? I mean, if anybody is thinking of depression or stress, please come. Burnish Buddies आऊँगे ना सारी डिप्रेशन तो उठ जाएगी. Yeah, please do join us. Thank you, thank you. अस्सलाम वालेकुम. मैं कुछ विमेन राइट्स के बारे में कुछ कहना चाह रही थी और थोड़ा सा छोटी सी एक स्पीच कह रहे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम everyone. First of all, as we know, we teamed up with Farzana and CMM for this event. We have enjoyed working side by side to make this event possible. जैसा कि आप सब Burnish Buddies ग्रुप के बारे में जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह it has been running successfully for 12 years और इसको कामयाब बनाने में सीमा शेख की मेहनत और लगन शामिल है, जो हर वीक नए टास्क लेकर आती हैं और यकीनन वॉलंटियर और इस ग्रुप का हर मेंबर इसमें शामिल है. आज हम इंटरनेशनल विमेन डे मनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं. ज़मीन पर नूह इंसानी की बका का सफ़र तन्हा किसी एक सिन्फ के दायरा इख्तियार से बाहर है, लिहाजा ख़वातीन की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता. अगर बज़्म हस्ती में औरत ना होती, अगर बज़्म हस्ती में औरत न होती, ख्यालों की रंगीन जन्नत न होती, सितारों के दिलकश फसाने न होते, बहारों की नाजुक हकीकत न होती. औरत हर रूप में, हर रिश्ता में इज्जत व वक़ार की अलामत, वफादारी और एसार की पैकर समझी जाती है और हर एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत ही का हाथ होता है. और अगर ये बात सच है तो इसका मतलब तो ये हुआ कि सिन्फ नाज़िक की शख्सियत, अगर ये बात सच है तो इसका मतलब तो ये हुआ कि सिन्फ नाज़िक की शख्सियत में कहीं ना कहीं एक नाकाबिले तस्खीर ताकत मौजूद है. औरत का असल वस्फ हया और नस्वानियत इसका हकीकी हुस्न है. खलूस, हमदर्दी और एसार का पैकर एक औरत में ही है. औरत हूँ, इंसान हूँ मैं, औरत हूँ, इंसान हूँ मैं, हिम्मत की चट्टान हूँ मैं. सिन्फ नाज़िक कहलाने वाली ये मखलूक अपनी आहनी अरादों और इनकलाबी अज़्म हिम्मत का पैकर होने के बावजूद वसीउल क़ल्बी, शफ़क़त और मेहरबानी और दरगुज़र जैसी खसूसियात का मजमूआ है. और इन खसूसियात से सिर्फ इसी सूरत फ़ायदा उठाया जा सकता है जब औरत अपने मकाम को पहचाने और अपने हकूक़ का जायज़ तौर पर इस्तेमाल कर सके, जिसमें सबसे पहले उसकी अपनी ही इज़्ज़त और एहतराम है. जिन कौमों ने अपनी ख़वातीन की इज़्ज़त की, उन्होंने तरक्की की और इसी से खुशगवार माशरा भी कायम होता है. तेरी हस्ती है ज़माने के लिए मशअले राह, तेरी हस्ती है ज़माने के लिए मशअले राह, तेरे कदमों तले जन्नतुल फिरदौस भी है. डट गई राह में हमेशा तू चट्टानों की तरह, तेरा हर रूप वफा, इज्जत और नामूस बका. थैंक यू. शुक्रिया.
خواتین، میں بڑی کی طرف سے آپ سب کا انٹرنیشنل وومن ڈے کے موقع پر استقبال کرتی ہوں اور آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ میں اس موقع پر تمام ورنیز کی طرف سے سیما جی کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، جنہوں نے یہ سماجی اور فلاحی بہبود کی تنظیم کی بنیاد رکھی اور ہم عورتوں کو یہ اعتماد اور کانفیڈنس پیدا کیا کہ ہم بھی گھر سے باہر نکل کر کہیں مل جل کر بیٹھ سکتی ہیں اور ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شامل ہو سکتی ہیں۔ اب سیما جی کا شکریہ کس بات کے لیے ادا کریں؟ جب بھی ضرورت پڑی ہے بڑی نے ہر کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے، اب چاہے وہ میکملن ڈریس کینسر کے لیے فنڈ جمع کرنا ہو یا پاکستان کے سیلاب، ترکی کا زلزلہ، سیریا اور غزہ کی جنگ کے لیے فنڈ جمع کرنے کیے ہوں، بڑی نے ہر جگہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے۔ اور بڑی میں ہر ٹیوزڈے 10 اور 11 بجے تک ایکسرسائز کی کلاس کا اہتمام کیا تاکہ ہم سب اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور صحت مند رہ سکیں، اور نیشنل ہیلتھ اور مختلف ڈاکٹرز اور پروفیشنلز لوگوں کو بلا کر ہمیں بلڈ پریشر، ہیلتھ پرابلمز اور مختلف بیماریوں کے متعلق اہم معلومات فراہم کی اور احتیاطی تدابیر سے آگاہی کروائی کہ ان سب سے کس طرح بچایا جا سکتا ہے۔ نہ صرف برنی سینٹر میں بلکہ برڈیز کو باہر بھی لے کر گئی ہیں، جیسے کہ گرمیوں میں بلیک پور میں کوسٹ لے کر سب کامیاب ٹرپ رہا اور پھر دوبارہ بلیک پور لائٹس دکھانے کا انتظام کیا اور پھر ہمت کر کے گریس تک لے گئی۔ یہ سب کام کرنا اتنا آسان نہیں ہے۔ میں تمام برڈیز کے والنٹیئرز نسرین جی، عذرا، سلمہ اور طیبہ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ صرف سینٹر میں ہی نہیں بلکہ دوسرے فلاحی اداروں سے بھی تعلق قائم ہوئے اور ان کے ساتھ ایونٹ میں بھی برڈیز کو شامل کیا اور دوسرے اداروں کو بھی برڈیز میں بلایا تاکہ ایک دوسرے سے مل سکے اور ایک دوسرے کی مدد کر سکے۔ غرضیہ کہ سیما جی کے کاموں کی لسٹ بہت لمبی ہے اور میرے پاس وقت بہت کم ہے، اس لیے سیما جی آپ اسی طرح کا کام کرتی رہیں اور ہم سب کی دعائیں لیتی جائیں، اور آپ سب کے مستقبل کے لیے بہت شکریہ۔